अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड के साथ आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हाज़िर खिदमत है। मौजूदा हुकूमत ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कुछ इज़्ज़त देना शुरू की तो उन्होंने कर्ज रखा नहीं, कई गुना बढ़ाकर लौटाना शुरू कर दिया है। गुज़िश्ता माह अगस्त 2020 के अंदर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अगस्त 2019 की निस्बत 24.25% ज़्यादा तरसीलात ज़र यानी रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजे। और अगर देखा जाए कि जुलाई और अगस्त के 2 माह के दौरान उन्होंने 31% ज़्यादा पैसे भेजे हैं। ये पैसे पहले भी आते थे, लेकिन हुंडी के ज़रिए, हवाले के ज़रिए। इस हुकूमत ने थोड़ी सी इज़्ज़त देना शुरू की है, कुछ आसानियाँ पैदा की हैं, तो इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने फ़ौरन उसका अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, जिसके लिए हम इन तमाम के ममनून व मशकूर हैं। अब हम गुज़िश्ता वीडियो की तरफ आते हैं, जिसमें हमने बात की थी रोशन डिजिटल अकाउंट की तरफ, जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपने उस मुल्क से बैठकर बासानी पाकिस्तान में बैंक अकाउंट ना सिर्फ खुलवा सकते हैं, बल्कि इसको ऑपरेट भी कर सकते हैं। तो उसका प्रोसेस ये है कि उसके लिए ऐप अभी डेवलप नहीं हो रही है, लेकिन जब तक ऐप डेवलप होगी उससे पहले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 8 बड़े पाकिस्तानी बैंक्स को इजाज़त दी है कि वो ये ऑनलाइन अपने अकाउंट जो हैं कस्टमर्स के खोल सकते हैं। इनमें यूनाइटेड बैंक, हबीब बैंक, मीज़ान बैंक, फैसल बैंक, MCB, स्टैंडर्ड चार्टर्ड, अल-फलाह और सांबा बैंक शामिल हैं। ये तमाम 8 बैंक्स की आप वेबसाइट के ऊपर जाइए, वहाँ जाके आप इनके ऊपर बड़ा आइकन बना हुआ है रोशन डिजिटल अकाउंट का ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, उसको क्लिक कीजिए। वहाँ आपसे 4 से 5 डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे। आपका शनाख्ती कार्ड, आपका नाइकॉप कार्ड, आपका पासपोर्ट, आपकी 2 तस्वीर, अगर आप नौकरी पेश हैं तो आपकी सैलरी स्लिप, और अगर अपना बिज़नेस है तो उस बिज़नेस का कोलैटरल हेड वगैरह, और एक आध और OPF कार्ड वगैरह आपसे मांगा जाएगा। उसके बाद आप उसको जमा करवा देंगे ऑनलाइन ही, तो 48 से 72 घंटों के अंदर बैंक का नुमाइंदा आपसे खुद स्काइप के ज़रिए या किसी और ज़रिए से रब्ता करके आपकी वेरिफिकेशन करेगा, ताकि ये ना हो कि कोई मनी लॉन्ड्रिंग दोबारा शुरू हो जाए। उसके बाद आपका बैंक अकाउंट खोल दिया जाएगा। आप उस बैंक अकाउंट को रूटीन के बैंक अकाउंट के जरिए तरह मोबाइल से इस्तेमाल कीजिए। उसका ATM कार्ड भी आपको मिल सकता है। उस अकाउंट का फ़ायदा ये होगा कि ना सिर्फ आप पैसे जिस मर्ज़ी को देना चाहें, आप यूटिलिटी बिल्स देना चाहें, आप बच्चों की फीसेस देना चाहें, आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहें, स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करना चाहें, आप हुकूमत के जो मुख्तलिफ बॉन्ड्स होते हैं वो लेना चाहें, आप वहाँ से ले सकते हैं, बेच सकते हैं। इसमें एक और अहम चीज़ भी है, वो ये है कि जब आपका दिल करे आप ये पैसे वापस निकलवा कर उसी मुल्क में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आप पे पाबंदी नहीं है कि इसमें आपने पैसे डलवा दिए आपको वापस नहीं मिलेंगे। तो आप इससे क्या कर सकते हैं कि अपने उस मुल्क के अंदर जो आपका अकाउंट है उसकी बजाय अगर इस पाकिस्तानी अकाउंट में पैसे रखेंगे तो पाकिस्तानी हुकूमत के रिजर्व्स में इजाफा होगा। उससे क्या होगा, हमारी माशी हालत देखने में बेहतर हो जाएगी, हमारे बैंक अकाउंट्स भरे होंगे। आपको जब पैसे हो चाहिए हो अपने बैंक अकाउंट की तरह आप वापस ले जाएं। और ये तमाम बैंक अकाउंट जो हैं ये ना सिर्फ पाकिस्तानी रुपयों में बल्कि डॉलर, पाउंड, UAE का जो दरहम है उसमें और यूरो में अंदर भी खुल रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता दीगर करेंसीज़ के अंदर भी इनको खोला जा सकेगा। ये बहुत अहम अच्छा इकदाम है। हमारे पाकिस्तानी ओवरसीज़ जो हैं उनको चाहिए इसे अवेल करें, अपनी फैमिलीज़ के ज़रिए इसको प्रमोट करें, इससे ख़ुद फ़ायदा उठाएँ और मुल्क के लिए मज़ीद अपना हाथ बटाएँ। हमें आपकी अशा ज़रूरत है। अब हम आते हैं एक और अहम इनिशिएटिव की तरफ, जो कि हमने कुछ अर्सा कब डिस्कस किया था लेकिन उसकी डिटेल आपको ना दे सके। वो था पाकिस्तान के अंदर एक ओवरसीज़ के लिए मोबाइल वॉलेट अकाउंट। ये अकाउंट ऐसा था जिसके अंदर अगर आप बाहर से पैसे भेजते हैं अपने पाकिस्तान में मुकीम किसी रिश्तेदार को तो ये उसके नाम पे होगा। ये मोबाइल वॉलेट अकाउंट किसी बैंक में नहीं होगा। ये किसी भी मोबाइल जो फ्रेंचाइजीज़ होती हैं जैसे ईजी पैसा, जैज़ अकाउंट वाले जितने भी बैठे हुए हैं, यूफोन की जो छोटे छोटे बैठे हुए हैं रख के पोज मशीनें, उनके पास जाकर आप अपना सिर्फ ID कार्ड देकर और अपना अंगूठा लगाकर आपका कोई भी रिश्तेदार ये अकाउंट खुलवा सकता है। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब ये अकाउंट खुलेगा तो इस अकाउंट में जितने पैसे आप भेजेंगे डॉलर्स की शक्ल में, यानी कि कोई भी पैसे आप भेजें उसके डॉलर्स जितने बनते होंगे, अगर आपने लेट्स सपोज एक पैसे कुछ दरम भेजे हैं जो कि $100 मालियत के हैं, तो पाकिस्तानी आपके रिश्तेदार को उसके एवज $200 का एयर टाइम यानी कि कॉल टाइम मिल जाएगा। अगर आपने $1000 के बराबर पैसे भेजे हैं तो इनको $2000 का एयर टाइम मुफ्त मिलेगा। दूसरा आपको फ़ायदा ये होगा कि फौरी पैसे ट्रांसफ़र होंगे। तीसरा, इस अकाउंट से भी आप अपने बिजली के बिल, गैस के बिल, टेलीफोन के बिल घर बैठे आराम से अदा कर सकते हैं। आपको घर वालों को किसी लाइन में लगने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है।
یہ بہت اچھا، اور اس سے آپ نہ صرف ATM کارڈ لے سکتے ہیں اس موبائل والیٹ اکاؤنٹ کے ذریعے، بلکہ اس کو عام طریقے سے موبائل ٹرانسفر کرنے کے، کیش ٹرانسفر کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اب ہم آتے ہیں تیسرے اہم انیشیٹو کی طرف، جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہے۔ وہ ہے کہ جو آپ بغیر کسی فیس کے، پاکستانی سرکار کی بغیر کسی فیس کے آپ پیسے پاکستان بھجوا سکتے ہیں پاکستان پوسٹ اور نیشنل بینک آف پاکستان کے ذریعے۔ نیشنل بینک آف پاکستان پوسٹ نے گزشتہ سال ایک انیشیٹو کا آغاز کیا، جس کے تحت کسی قسم کے آپ سے کوئی کٹوتی کسی مد میں نہیں کی جاتی۔ یاد رہیے کہ اب سعودی عرب نے کچھ 25 سے 30 ریال اپنے ٹیکس لگایا ہے، اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں۔ کسی اور ملک نے لگایا ہو تو لگایا ہو، لیکن سعودی عرب سے یہ شکایت ضرور آ رہی ہیں۔ تو اس کا یہ ہے کہ آپ سعودی عرب میں، پورے گلف کے اندر، UAE میں، اس کے ساتھ ساتھ آپ یورپ کے بھی اندر بھی کوئی 150 کے قریب بڑی جو منی ایکسچینج ہیں، جیسے منی گرام ہے، ویسٹرن یونین ہے، اس کے علاوہ ایکسپریس منی ہے، ورلڈ ریمٹ ہے، پے پال، اس طرح کی 150 قریب تمام جو ہیں، ان کی لسٹ آپ اسکرین پر دیکھ بھی رہے ہوں گے۔ کسی کے پاس جائیے، وہاں سے آپ پاکستان پیسے بھجوا سکتے ہیں پاکستان پوسٹ کے ذریعے، اور پاکستان پوسٹ کے 500 مراکز اس وقت تیار ہو چکے ہیں اس کے لیے مکمل طور پر، جو آہستہ آہستہ بڑھ کر 10,000 ہونے جا رہے ہیں۔ اور عنقریب آپ جس کو پیسے بھیجیں گے اس کو بغیر کسی کٹوتی کے، بغیر کے سروس چارجز کے آپ کے گھر بھی پیسے پہنچا کے آیا کرے گا پاکستان پوسٹ۔ یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے، ہمارے تمام اوورسیز پاکستانی اس کو اویل کریں۔ اور اس کے اندر ایک اور اہم بات بھی ہے، اس میں یہ قید نہیں ہے کہ آپ نے 100 ریال بھیجنے ہیں کم از کم یا 1000 ریال بھیجنے، آپ چاہے 50 ریال بھیجیں آپ کے اوپر کوئی کٹوتی نہیں ہے، اور چاہے 5000 ریال بھیجیں آپ پہ کوئی کٹوتی نہیں ہے۔ تو یہ اہم ڈیولپمنٹس ہیں، ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے۔ ان تمام اداروں کی میں بات کر رہا ہوں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ویب سائٹ کے اوپر آپ کو تمام ڈیٹیل مل سکتی ہے، 8 بینکس کی ویب سائٹ پہ آپ کو تمام ڈیٹیل مل سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے YouTube پیج کے اوپر جا کے بھی مختلف ویڈیوز ہیں جہاں سے آپ انٹروڈکشن لے سکتے ہیں کیسے کام ہوگا، اور ہماری ڈسکرپشن کے اندر بھی ہم نے ان تمام ویڈیوز کے لنکس ڈال دیے ہیں، آپ ہمارے ڈسکرپشن باکس میں جا کر ان ویڈیوز کو جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اور آخر میں آپ پاکستان پوسٹ کی ویب سائٹ پہ جا کر بھی وہاں سے بھی ان کی ڈیٹیل لے سکتے ہیں، ان کے ٹیلی فون نمبرز بھی لے سکتے ہیں، وہاں کال کر کے آپ اس چیز سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ رقم بھیجنے کے لیے آپ کسی بھی قریبی ایکسچینج کمپنی یا بینک تشریف لے جائیں۔ اگر آپ پہلی بار رقم بھیج رہے ہیں تو کاؤنٹر پر اقامہ، ایمریٹس ID، بیرون ملک کے قوانین کے مطابق شناختی دستاویزات دکھا کر ریمیٹنس بھیجنے کا فارم حاصل کریں۔ فارم میں اپنی تفصیلات لکھ کر اپنی رجسٹریشن کروائیں، ساتھ ہی وصول کرنے والے کی تفصیلات لکھیں اور جتنی رقم آپ بھیجنا چاہتے ہیں کاؤنٹر پر موجود آپریٹر کو بتائیں۔ رقم کاؤنٹر پر جمع کروا کے ٹرانزیکشن کی رسید حاصل کریں۔ یاد رکھیں، رقم کاؤنٹر پر جمع کرواتے وقت یہ تاکید ضرور کریں کہ آپ کی رقم نیشنل بینک آف پاکستان کے ذریعے آپ کے پیاروں کو منتقل کی جائے۔ رسید پر درج ٹرانزیکشن نمبر اور بھیجے گئے پیسے رقم وصول کرنے والے سے شیئر کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کسی ایکسچینج کمپنی یا بینک کی موبائل ایپ ہے یا آپ پہلے سے کسی ایکسچینج کمپنی کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں تو آپ بآسانی اپنی رقم موبائل ایپ یا ATM کے ذریعے بھی منتقل کر سکتے ہیں۔ موبائل ایپ یا ATM میں رقم وصول کرنے والے کا نام اور رقم درج کریں اور بآسانی رقم بھیجیں۔ پاکستان میں رقم وصول کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ ٹرانزیکشن نمبر، اصلی کمپیوٹرائزڈ شناختی کارڈ اور اس کی ایک عدد کاپی کے ساتھ پاکستان پوسٹ کی منتخب شدہ 500 برانچز یا نیشنل بینک آف پاکستان کی 1500 سے زائد برانچز تشریف لے جائیں۔ کاؤنٹر پر موجود نمائندے کو اپنا کمپیوٹرائزڈ قومی شناختی کارڈ دکھا کر اپنا ٹرانزیکشن کوڈ اور بھیجی گئی رقم بتائیں۔ وہ آپ کی ٹرانزیکشن اور بھیجی گئی رقم سسٹم میں چیک کرے گا۔ وصول کرنے والے کا شناختی کارڈ چیک کر کے بھیجی گئی رقم ادا کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اسی طرح ترقیاں اور کامرانیاں نصیب کرتا رہے۔ اللہ نے کے پان۔